न्यूट्रॉन तारे बड़े पैमाने पर तारों की धमाकाखेज मौत से पैदा होने वाले पुरअसरार आसमानी अशिया हैं, जिन्होंने माहिरीन फल्कियात और फल्की तबियात के माहिरीन को दहाइयों से मुतवज्जे किया हुआ है। ये गनी बाकियात हमारे सूरज को बड़े पैमाने पर शहर के साइज के हुजम में पैक करते हैं। आइए इनकी असलियत और मुमकिन खतरात के बारे में सवालात उठाते हैं जो हमारे वजूद को या फिर जमीन को लाहक हो सकते हैं। इस वीडियो में हम न्यूट्रॉन तारों के इनकी पैदाइश से लेकर कायनात पर इनके मुमकिन असरात तक के दिलचस्प सफर का जायजा लेंगे। न्यूट्रॉन तारे बड़े पैमाने पर सितारों की बाकियात हैं जो एक सुपरनोवा धमाके से गुजर चुके हैं। सुपरनोवा धमाके को समझें, जब एक सितारा अपना जौहरी ईंधन खत्म करता है तो इसकी अपनी कश्य शक्ल कम हो जाती है। इससे सितारा खुद को मजीद सहारा देने में नाकाम रहता है। इस वक्त ये शिद्दत से बढ़ता है और एक खास किस्म के धमाकेदार रोशनी निकलती है जिसको सुपरनोवा कहते हैं, जो एक कॉम्पैक्ट कोर को पीछे छोड़ देता है। अगर इस कोर की कैमियत सूरज की कैमियत से 1.4 और 2.1 गुना के दरमियान हो तो ये न्यूट्रॉन तारा बन जाता है। न्यूट्रॉन तारे इंतहाई गर्म होते हैं जब वो सुपरनोवा धमाके के दौरान खारिज होने वाली तवानाई की वजह से बनते हैं। ताहम वक्त के साथ साथ वो ठंडा हो जाते हैं। न्यूट्रॉन तारे का दर्जा हरारत इसकी उम्र पर मुनहसर होता है और पुराने न्यूट्रॉन तारों का दर्जा हरारत तकरीबन 0 के करीब हो सकता है। न्यूट्रॉन तारे की उम्र का इन्हिसार मुख्तलिफ अवामल पर होता है, बशमूल इसकी इब्तदाई कैमियत, गर्दिश की शर्राह और इसके गिरदोनवा से मादे की मकदार। आम तौर पर न्यूट्रॉन तारों के बारे में ख्याल किया जाता है कि इनकी उम्र बहुत लंबी होती है, जो मुमकिन तौर पर अरबों से खरबों साल तक चल सकती है। दुरुस्त उम्र का इन्हिसार न्यूट्रॉन तारे की मखसूस खसूसियात पर होता है, जैसे कि इसकी कैमियत और ताबकारी जैसे अमल के जरिए ये जिस रफ्तार से तवानाई खोता है। एक सुपरनोवा के दौरान कोर के प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन एक दूसरे के साथ क्रश होकर न्यूट्रॉन बनाते हैं, जिसके नतीजे में एक नाकाबिले यकीन हद तक डेंस चीज बनती है जो ज्यादा न्यूट्रॉन पर मुश्तमिल होती है। आम तौर पर इनका साइज एक शहर के मास के बराबर होता है, लेकिन कश्य शक्ल की कुव्वतें इतनी शदीद होती हैं कि जमीन पर एक चाय का चम्मच न्यूट्रॉन तारे का वजन अरबों टन होगा। यानी अगर हम जमीन पर एक चाय का चम्मच न्यूट्रॉन तारे की सतह पर रखें तो ये एक नरम से जीरा के चम्मच की तरह इसकी सतह में डूब जाएगा और एक माइक्रोस्कोप की मदद से हम इसमें मुख्तलिफ तबकात और मुख्तलिफ अजीबुल खलकत चीजें देख सकेंगे। ये हैरत अंगेज मुशाहदा हमें ये बात यकीन कराने के लिए मदद फराहम करेगा कि किस तरह ये न्यूट्रॉन तारा कॉम्पैक्ट हो गया है। नाजरीन, न्यूट्रॉन तारे हैरत अंगेज दुरुस्ती के साथ कायनाती टाइम कीपर हैं। कुछ न्यूट्रॉन तारे जिन्हें पल्सर के नाम से जाना जाता है ताबकारी के शुआओं का इखराज करते हैं, जो कि एक नाकाबिले यकीन हद तक दुरुस्त आसमानी घड़ी की टिक टिक के मुतरादिफ है जो बाकायदा नब्ज के तौर पर देखी जाती है। ये पल्सर इतनी दुरुस्त हो सकती है कि बाज़ पल्सर जमीन पर सबसे ज्यादा मुस्तहकम एटमी घड़ियों का मुकाबला करते हैं, जिससे माहिरीन फल्कियात इन्हें आला दुरुस्ती की पैमाइश के लिए आसमानी आलात के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। न्यूट्रॉन तारे कॉस्मिक मैजिशियन हैं जो खलाई वक़्त को मोड़ने और डिस्टोर्ट यानी मसक करने की सलाहियत रखते हैं। ये स्टेलर रिमेन्स खास तौर पर वो जो बाइनरी निज़ामों में है, जो एक ऐसे रुझान की नुमाइश कर सकते हैं जिसे ग्रेविटेशनल लेंसिंग कहा जाता है। न्यूट्रॉन तारे के गिर्द शदीद कश्य शक्ल का मैदान एक आईने के तौर पर काम कर सकता है, जो दूर दराज के साथी सितारे से रोशनी को और बढ़ाता है जब ये न्यूट्रॉन तारे के पीछे से गुजरता है। ये कश्य शक्ल माहिरीन फल्कियात को न्यूट्रॉन तारे और इसके साथी दोनों की खसूसियात का मुताला करने के लिए एक मुनफरिद टूल फराहम करती है। न्यूट्रॉन तारे मकनातीसी मैदानों की दुनिया में कॉस्मिक जायंट हैं। न्यूट्रॉन तारों के मकनातीसी मैदान नाकाबिले यकीन हद तक शदीद होते हैं, जो जमीन पर पाए जाने वाले सितारों से कहीं ज्यादा हैं। कुछ न्यूट्रॉन तारे जिन्हें मैग्नेटार कहा जाता है, इनमें मकनातीसी मैदान इतने ताकतवर होते हैं कि वो वसी कायनाती फासले से अपने गिरदोनवा को मुतासर कर सकते हैं। ये मकनातीसी पावर हाउसेज एक्स-रे और गैमा शुआएं भी पैदा कर सकते हैं। न्यूट्रॉन तारे के इर्द गिर्द सबसे ज्यादा दिलचस्प राजों में से एक राज इनके अंदरूनी हिस्सों की नौयत है। जबकि साइंसदानों ने नजरियाती मॉडल तैयार किए हैं, लेकिन इंतहाई घने कोर के अंदर मादे की सही साख और तर्ज अमल अब भी गैर वाज़ेह है। इंतहाई कसाफत पर जौहरी मादा खुद को गैर मुल्की शक्लों में
میں ڈال سکتا ہے، جس سے نیوٹران ستاروں کی پہلے سے ہی پراسرار نوعیت میں پاکیزہ تصوف کی ایک طے شامل ہو جاتی ہے۔ نیوٹران ستارے کے بنیادی ڈھانچے کو کھولنا فلکی طبیعت کے دائرے میں ایک معمہ بنا ہوا ہے۔ نیوٹران ستاروں کے گرد ایک پائیدار راز فاسٹ ریڈیو برسٹ ہے۔ یہ دور دراز کی گیلیکسیوں سے آنے والی ریڈیو لہروں کی مختصر شدید دھڑکنیں ہیں۔ اگرچہ اس کی صحیح وجہ معلوم نہیں ہے، کچھ سائنسدانوں کا یہ خیال ہے کہ نیوٹران ستارے، خاص طور پر انتہائی مقناطیسی ستارے جنہیں میگنیٹار کہا جاتا ہے، ان پر اسرار سگنل کو پیدا کرنے کا ذریعہ ہو سکتے ہیں۔ تیز رفتار ریڈیو برسٹ کے حقیقی سورس کا پتہ لگانے کے لیے کاسمک سیلو تھنک نیوٹران ستاروں کے مطالعے میں سسپینس کا ایک عنصر شامل کرتی ہے، کیونکہ ماہرین فلکیات ان تاریخی باقیات کے اندر پائے جانے والے پراسرار عمل کو کھولنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نیوٹران ستاروں سے وابستہ ایک دلکش اسرار عجیب مادے کی ممکنہ تشکیل بھی ہے۔ نظریاتی طبیعت کے مطابق نیوٹران ستاروں کے اندر انتہائی حالات مادے کی ایک عجیب شکل کو جنم دے سکتے ہیں، جسے سٹرینج کوارک میٹر کہتے ہیں۔ یہ فرضی مادہ کوارک سے بنا ہے۔ اس میں پروٹون اور نیوٹران کے بلڈنگ بلاکس ایک ایسی ترتیب میں ترتیب دیے گئے ہیں جو روایتی مادے کے اصول کی وائلیشن کرتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ آیا نیوٹران ستارے مادے کی اس غیر ملکی اور پراسرار شکل کو محفوظ رکھتے ہیں؟ سائنسی کیوریوسٹی پیدا کرتا ہے اور کائنات کی بنیادی خصوصیات کو سب سے چھوٹے پیمانے پر دریافت کرتا ہے۔ نیوٹران ستاروں کے اندر پیدا ہونے والے عجیب و غریب مادے فلکی طبیعت میں سب سے زیادہ پریشان کن مسٹری میں سے ایک ہے۔ ان کی سحر انگیز فطرت کے باوجود نیوٹران ستاروں کو زمین پر ہمارے وجود کے لیے براہ راست خطرہ نہیں سمجھا جاتا۔ ہمارے نظام شمسی سے ان کی بے بنیاد دوری کسی بھی فوری خطرے کا انتہائی امکان نہیں رکھتی، تاہم نیوٹران ستاروں کی بعض خصوصیات کاسمک نیبرہڈ کے لیے بلا واسطہ خطرات کا باعث بن سکتی ہیں۔ مثلاً نیوٹران ستارے گیما رے کے پھٹنے سے وابستہ ہیں۔ گیما رے تابکاری کی شدید چمک جو ملی سیکنڈوں سے منٹوں تک چل سکتی ہے، اگرچہ یہ گیما رے برسٹ زمین کے نہیں ہے، اگر کوئی قریب میں واقع ہوتا ہے تو اس کے ہمارے سیارے کے ماحول اور جانداروں کے لیے سنگین نتائج ہو سکتے ہیں۔ کچھ نیوٹران ستارے جنہیں میگنیٹار کہا جاتا ہے، انتہائی مضبوط مقناطیسی میدان رکھتے ہیں۔ شدید مقناطیسی قوتیں متشدد اور غیر متوقع رویے کا باعث بن سکتی ہیں، بشمول ایکس رے اور گیما شعاعوں کے۔ اگرچہ مقناطیسی خطرے کے امکانات کم ہیں، لیکن اگر کوئی ہمارے کائناتی علاقے میں واقع ہو تو اس کے ممکنہ نتائج تباہ کن ہو سکتے ہیں۔ نیوٹران سٹار انضمام میں کشش ثقل کی لہروں کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ اسپیس ٹائم میں یہ لہریں، جیسا کہ آئنسٹائن کی تھیوری آف جنرل ریلیٹیوٹی میں پیش گوئی کی گئی ہے، قریبی کائناتی ڈھانچے پر گہرے اثرات مرتب کر سکتے ہیں۔ تاہم زمین پر نیوٹران ستاروں کے انضمام سے کشش ثقل کی لہروں کا اثر نہ ہونے کے برابر ہے۔ نیوٹران ستارے جو بڑے پیمانے پر ستاروں کی راکھ سے پیدا ہوتے ہیں، ہمارے نظام شمسی سے اپنے وسیع فاصلے کی وجہ سے زمین پر زندگی کے لیے فوری خطرہ نہیں ہیں، اگرچہ ان کی انتہائی جسمانی خصوصیات اور متعلقہ مظاہر جیسا کہ گیما رے برسٹ اور میگنیٹار نظریاتی خطرات کا باعث بن سکتے ہیں، لیکن ان واقعات کے ہم پر اثر انداز ہونے کا امکان کم ہی رہتا ہے۔ ماہرین فلکیات کائنات کے راز سے پردہ اٹھانے کے لیے نیوٹران ستاروں کا مطالعہ کرتے رہتے ہیں اور کائناتی عمل کے بارے میں ہماری سمجھ میں اضافہ کرتے ہیں جو کائنات کی تشکیل کرتے ہیں۔ جیسے جیسے ہمارے علم میں وسعت آتی ہے، ہم خلا کی وسعت کو تسلیم کرتے ہوئے ان آسمانی عجائبات کی تعریف کر سکتے ہیں جو ہمیں کسی بھی ممکنہ خطرات سے الگ کرتی ہے جو ان کے لاحق ہو سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور کمنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار لازمی کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔